बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। कशमाला तारिक की गाड़ी से कहें, वकास खान की गाड़ी से कहें, अजलान शाह की ड्राइविंग के नतीजे में कहें, इस्लामाबाद में 4 लोगों की मौत हुई G11 के सिग्नल पर। इन 4 लोगों की मौत के बाद मैंने कुछ वीडियोस की इस मामले पर, और वो चीज़ें जो मालूम हो रही थी, वो चीज़ें जो मौके पर मौजूद लोगों से मालूम हो रही थी, मौके पर मौजूद रिपोर्टर, समा के नौजवान रिपोर्टर नूरुल अमीन दानिश से मालूम हो रही थी। एक दो ऐनी शाहिदीन से कनेक्ट करने में मैं कामयाब हुआ, उनसे मालूम हुई। सीसीटीवी फुटेज देख रहे थे इस्लामाबाद सेफ सिटी अथॉरिटी के हुक्काम, उनसे कुछ चीज़ें मालूम हुई। पुलिस वालों के मैं कान खाता रहा, मुसलसल यहाँ लाहौर में बैठकर इस्लामाबाद में मौजूद पुलिस वालों के मैं कान खाता रहा। ट्रैफिक पुलिस वाले जिन्होंने रिपोर्ट बनाकर दी थी, उनके मैं कान खाता रहा, उनसे बात करता रहा। लेकिन इस मामले में अब कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं कि जिनकी बिना पर मुझे इस वीडियो के थंबनेल में लिखना पड़ा, सिस्टम पे 4 लाशों का आख थू। सिस्टम पे 4 लाशों का आख थू मैं लिखने पर मजबूर हुआ। क्यों मजबूर हुआ ये मैं आपको बताता हूं। इस मामले में ऐसा लग रहा था कि कोई खास डेवलपमेंट अभी नहीं हुए, मामला चल रहा है, तफ्तीश चल रही है, चीजें आगे बढ़ रही हैं अपने एक पेस के साथ। लेकिन अदालत में वकील ने कल ये बताया, अजलान शाह के वकील ने, कशमाला के बेटे के वकील ने बताया कि वर्सा से, मरने वालों के वर्सा से राजीनामा हो गया है। 4 अफराद मरे थे, उन्होंने ये कहा कि 3 से राजीनामा हो गया है। अदालत की जानिब से जो जज हैं मोहम्मद सुहेल, उनकी जानिब से पूछा गया कि लवाहिकीन कहाँ हैं, राजीनामा कहाँ है। अदालत को बताया गया कि लवाहिकीन अदालत में मौजूद हैं, और वहां पर मौजूद लवाहिकीन ने बताया कि उनका राजीनामा हो गया है। अब इन 3 में से किससे राजीनामा हुआ है, उनका नाम क्या है, कौन से मरने वाले के किस बंदे से, बाप से, भाई से, मां से, बेटे से, किससे राजीनामा हुआ है, इसको साइड पे करें। एक मरने वाले के वारिस से मेरी कुछ बातचीत हुई है, उसकी बिना पर मैं ये कहने पर मजबूर हुआ हूं कि 4 लाशों का सिस्टम पे आख थू। उनसे मेरी बात हुई और जो चीजें उनसे मालूम हुई, उनके नतीजे में मैंने ये सोच लिया, मैं मजबूर हो गया ये कहने पर कि कुछ नहीं बदलेगा हमारे यहां। उनसे मैंने पूछा, मैंने कहा जनाब ये आपका हक है, और एक बात याद रखिएगा, आप में से बाज लोगों ने इन वीडियोस के कमेंट्स में ये कहा था कि हमारे यहां ये लोग पैसे से खरीद लेंगे, जिनके वर्सा गए हैं वो लोग बिक जाएंगे, अपने बेटों का खून कर सौदा कर देंगे, उनके खून का। ये बातें आप लोगों ने की थी। मैं आप लोगों को पहले ये बताऊं कि जो लोग मर गए हैं उनके वर्सा का यह हक है, यह हक उन्हें कानून देता है, यह हक उन्हें शरा देती है, इस्लाम देता है, इसलिए उस पर मेरा आपका एतराज करना बनता नहीं है। मैं उनसे जो मालूम करना चाहता था वो ये नहीं था कि कितने में ये मामलात तय हुए हैं। मैं उनसे ये नहीं मालूम करना चाहता था कि मामलात कैसे तय हुए हैं, किसने तय किए हैं। ये भी खबर के मामलात हैं, लेकिन ये उनका हक है, तो मैं ये मालूम नहीं करना चाहता था। मेरी ख्वाहिश, कोशिश ये थी जानने की कि क्या कहीं धौंस के जरिए, धमकी के जरिए, ताकत के जरिए ये राजीनामा तो नहीं करवाया गया। इस सवाल के जवाब में उन्होंने कोई बात खास तो नहीं बताई, लेकिन 2 बातें की, उनकी बिना पर मैं ये वीलॉग कर रहा हूं और मैं ये बातें करने पर मजबूर हूं। उन्होंने कहा जनाब क्या हो सकता है इस सिस्टम में। जिन साहब से मेरी बात हुई, उन्होंने फोन पर मुझे कहा कि जनाब क्या हो सकता है इस सिस्टम में, हम किस तरह से लड़ सकते हैं, ये बहुत ताकतवर लोग हैं, हम जैसा कोई भी आम बंदा इतने ताकतवर लोगों से कैसे लड़ सकता है। हम नहीं लड़ सकते, ये सिस्टम इंसाफ नहीं दे सकता। उसने कहा आप अब तक की तफ्तीश देख लें, आपको समझ में आ जाएगा कि क्या हुआ है, क्या हो रहा है। यानी वो गाड़ी, वो लैंड क्रूजर जिससे हिट हुए हैं ये लोग, उस लैंड क्रूजर के स्टीयरिंग व्हील से, उसकी ड्राइविंग सीट से उंगलियों के निशानात नहीं मिले, पता नहीं चला कि गाड़ी कौन चला रहा था। मरने वालों में से जो 5 नौजवान थे, एक जख्मी है, उस जख्मी ने बयान दिया कि अजलान गाड़ी चला रहा था, उसने बता दिया अजलान नामजद मुल्जिम है, लेकिन पुलिस को कोई सबूत नहीं मिला। उनका यह कहना है कि जनाब हम इस सिस्टम से कैसे लड़ें। सीसीटीवी फुटेज में मुमकिन है अंधेरे की वजह से, एंगल की वजह से, रफ्तार की वजह से नहीं समझ में आ रहा था, नहीं पता चल रहा था कि गाड़ी कौन चला रहा है, नहीं पता चला। वहां से उंगलियों के निशानात नहीं मिले। ड्राइवर के सिलसिले में कोई तफ्तीश नहीं की गई कि उसकी लोकेशन चेक कर ली जाती। अब तक कोई खास बात सामने नहीं आई है।
یہ سسٹم سپورٹ کرتا ہے. یہ سسٹم سپورٹ کرتا ہے کہ مرنے والا کون ہے یہ دیکھ کر, مارنے والا کون ہے یہ دیکھ کر, مرنے والے کی مالی حیثیت کیا ہے یہ دیکھ کر, مارنے والے کی مالی حیثیت کیا ہے, اس کا عہدہ کیا ہے, اس کی سیاسی وابستگی کیا ہے, وہ کن کن تگڑے لوگوں سے کنیکٹڈ ہے, یہ سسٹم یہ دیکھ کر سپورٹ کرتا ہے. یہ سسٹم مقتول اور قاتل کی بنیاد پہ سپورٹ نہیں کرتا. یہ سسٹم انصاف کی بنیاد پہ سپورٹ نہیں کرتا. یہ سسٹم جائز ناجائز کی بنیاد پہ سپورٹ نہیں کرتا. یہ سسٹم طاقت کی بنیاد پہ سپورٹ کرتا ہے. یہ سسٹم دیکھتا ہے کہ ہمیں اپنے اپنے عہدوں پر رہنا ہے اس کے بعد بھی, اور پھر 4-5 سال بعد جب سزا بھگت کر کوئی طاقتور واپس اگر آئے گا تو ہمارا کیا حشر کرے گا. یہ سسٹم اس بنیاد پہ سپورٹ کرتا ہے. یہ ایسا سسٹم ہے. اس سسٹم پہ مرنے والا کہتا ہے آخ تھو, اور مرنے والے کے ورثہ ہوتے ہیں مجبور. یہ سسٹم ریمنڈ ڈیوس پروڈیوس کرتا ہے. یہ سسٹم مجید اچکزئی پیدا کرتا ہے جو کوئٹہ کی سڑک پر دن دہاڑے ایک ڈیوٹی انجام دینے والے کو کچل کے چلا جاتا ہے. کیس چلتا ہے, لٹکتا ہے, آگے بڑھتا ہے. جو مر گیا اس کے ورثہ روتے ہیں, اور جو مارنے والا اس کے بارے میں کوئی ثبوت اس سسٹم کو نہیں ملتا اور وہ بری ہو جاتا ہے. یہ سسٹم ایسے سپورٹ کرتا ہے. یہ سسٹم ریمنڈ ڈیوس پروڈیوس کرتا ہے. اس سسٹم نے ریمنڈ ڈیوس کے ہاتھوں مرنے والوں کو سپورٹ نہیں کیا. اس سسٹم نے ریمنڈ ڈیوس کو بچایا. ریمنڈ ڈیوس کے پیچھے تو طاقتور امریکہ تھا. اس کا سفارتی استثنا جعلی پیدا کر لیا گیا تھا. وہ تو ریمنڈ ڈیوس تھا, وہاں تو امریکہ موجود تھا. یہاں جو موجود ہے ان کے ہر جگہ تعلقات ہیں. انہوں نے اقتدار میں رہ کر اپنی سیاسی جماعت میں تعلقات پیدا کیے. اس کے بعد دوسری حکومت آ گئی, تب بھی وہ سیاسی فائدے حاصل کرتی نہیں. اس کے بعد تیسری حکومت آ گئی, وہ تب بھی فائدے میں رہی. ان کے پاس تب بھی بڑے عیش و عشرت کے سامان رہے. اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, وہ اب بھی فائدے میں, ان کے پاس اب بھی سرکاری عہدہ ہے. ان کے بارے میں وزیر اعظم کی مشیر رہ چکی فردوس عاشق قاوان اور اب وزیر اعلیٰ کی مشیر فردوس عاشق قاوان یہ بتا رہی ہیں کہ سسٹم کو, ریاست کو ان کی چھترول کرنی چاہیے, ان کو عہدے سے اٹھا کے پھینک دینا چاہیے. لیکن وہ عہدے پر ہیں, وہ طاقتور ہیں, ان کا کچھ نہیں بگڑ سکتا. یہ سسٹم ایسا سسٹم ہے. یہ سسٹم مظلوم کو, مرنے والے کو بتاتا ہے کہ سودا کر لو, کچھ نہیں ہوگا, تمہیں جو پیسے ملیں گے وہ اتنے سے ہیں, نہیں سودا کرو گے تو یہ بھی نہیں ملیں گے. وہ جس نے مار دیا وہ بچ جائے گا, وہ ضمانتیں کر لے گا, وہ مہنگا وکیل کر لے گا, مہنگا وکیل چھوڑیں وہ جج کر لے گا. یہ ایسا سسٹم ہے. یہ سسٹم بتاتا ہے کہ جو مارنے والا ہے اگر اس کے پاس پیسہ ہے, اس کے پاس عہدہ ہے, اس کے پاس طاقت ہے, اس کے پاس زور زبردستی کرنے کی گنجائش ہے تو وہ کچھ بھی کر لے گا. تم کچھ نہیں کر سکتے. جو تمہارے گھر کا کفیل بننے والا تھا وہ چلا گیا, وہ 4 پیسے گھر میں کما کے لا سکتا تھا وہ بھی نہیں آئیں گے. اور یہ جو 4 پیسے دے کر تمہاری ذات پہ احسان کر رہے ہیں, تمہاری نسلوں پہ احسان کرنے والے لوگ, یہ احسان بھی نہیں کریں گے بعد میں. لے لو یہ 4 پیسے. یہ سسٹم کمزور کو یہ بات سمجھاتا ہے, اس لیے کمزور اس سسٹم میں مجبور ہے. اس شخص سے فون پر ہونے والی گفتگو کے بعد مجھے یہ پتا چلا ہے. ہمارے ہاں یہ سسٹم ایسے ہی چلتا ہے, کچھ نہیں ہو سکتا. یہاں پر کشمالہ طارق صاحبہ جو ہیں ان کی ناک پر لگنے والی چھوٹی سی چوٹ بہت بڑی ہے. وقاص خان کے ہونٹ پر لگنے والی چھوٹی سی چوٹ بہت بڑی ہے. اذلان شاہ کی زندگی, جوان بچہ ہے, بہت محترم ہے. 4 جوان بچوں سے جو گھر کے کفیل بننے والے تھے, نوکری کے لیے آئے تھے, امتحان دینے آئے تھے, ان 4 جوان بچوں کی 4 بچوں کی زندگیوں سے, اور 2 بچے جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں, ایسی انجریز لے چکے ہیں کہ ساری زندگی بیماریاں بھگتتے رہیں گے. ان 4 جوان بچوں سے اذلان شاہ کی جوان زندگی بہت اہم ہے. ان 4 جوان بچوں کے بعد جو 2 جوان بچے زخمی ہیں, ان میں سے ایک کے میں نے آپ کو بتایا تھا اس کے پیشاب میں خون آ رہا ہے. اس کا بھائی جو پہلے بات کرنے پہ تیار نہیں تھا وہ انصاف کی دہائیاں دے رہا ہے. لیکن یہ سسٹم کچھ نہیں کرے گا. یہاں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہو, یہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, PMLN کی حکومت ہو, یا فوجی ڈکٹیٹر مشرف کی حکومت ہو, یہ سسٹم کمزور کو روند کے رکھے گا اور طاقتور کو کہے گا سلام صاحب. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.